अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि बिक़द्रि हुस्निहि व जमालिहि। अल्लाह ताला इस मुल्क कौम और उम्मत पर अपना ख़ास करम करे और रहम करे। मैं ज़िशान मुजाहिद इस्लाम पाकिस्तान यूट्यूब चैनल से तो बात करते हैं कि नमाज़ कायम करने और नमाज़ पढ़ने में क्या फ़र्क है। ठीक है, तो हमें जो तरबियत मिली है, जो हमने सीखा है इस दीन इस्लाम को, अपनी तरबियत जो हमने घर में मिली है या स्कूल कॉलेजेस में हमने सीखा, उस हिसाब से जो है दफ्तर जाना, कारोबारी ज़िंदगी और फिर घरों को वापस आना, इनमें से टाइम निकाल कर जो है बंदा या बंदी जो भी है वो नमाज़ पढ़ता है या नमाज़ अदा करता है। ठीक है, तो बात को गौर से सुनने या सुनिएगा, एक अलग अंदाज से जो है वो मैं आपको इन दोनों बातों का फ़र्क समझाने जा रहा हूँ आज। ठीक है, तो बात को समझने के लिए और आसानी से समझने के लिए जो है वो तवज्जो और गौर व फिक्र की जो है वो ज़रूरत होती है किसी भी बात को। ठीक है, तो नमाज कायम जिस बंदे ने कर ली हो या जिसकी पूरी ज़िंदगी में नमाज कायम हो जाए, ठीक है, तो वो हमेशा जो है नमाज की तरह की कैफियत या हालत में रहता है। ठीक है, वो दरमियान में से वक्त निकाल कर जो बाकी दुनिया के जो है काम काज जो है वो करता है। ठीक है, जैसे बच्चों को देखना या घर के काम काज करना। ठीक है, और दूसरा बंदा जो इसके उल्ट है, नमाज कायम करने वाला, नमाज पढ़ने वाला दूसरा बंदा अपने दफ्तर या कारोबारी ज़िंदगी से वक्त निकाल कर जो है वो नमाज अदा करता है। ठीक है, या नमाज पढ़ता है। नमाज कायम करने वाला सिर्फ दुनिया के लिए जो है वो इतना सा वक्त निकालेगा कि वो फ़राइज़ जो है वो अदा कर सके। ठीक है, अब इसके उल्ट जिसने सिर्फ नमाज अदा करनी है या नमाज़ पढ़नी है, वो फ़राइज़ या फ़राइज़ दुनिया में मुब्तला रहता है। ठीक है, अब इन दोनों बातों में यही फ़र्क है और बुनियादी फ़र्क है। ठीक है, और इतना सही फ़र्क है। ठीक है, यानी कि इंसान के ज़ाहिर और बातिन का किरदार जो है वो मस्जिद के अंदर नमाज की हालत में और फिर मस्जिद के बाहर, ठीक है, जो आपका किरदार है वो एक जैसा हो जाए। ठीक है, तो फिर जो है आपकी नमाज जो है कायम हो जाती है। मुराद ये है कि मस्जिद में अल्लाह जो है वो रूबरू होता है या हम अल्लाह के रूबरू होते हैं। ठीक है, इस अल्लाह को हम मस्जिद के बाहर भी जो है रूबरू रखें या रहने दें। ठीक है, अगर हम नमाज़ पढ़ कर बाहर निकल कर जाकर वैसे ही हो गए अपनी कारोबारी ज़िंदगी या जो हमारी हालात ज़िंदगी है उसी में मुब्तला हो जाएं, तो फिर वो नमाज कायम नहीं हो सकती। ठीक है, हम हालत नमाज में रब से फरियाद करते हैं कि या अल्लाह हमारे माँ बाप पे जो है वो रहम कर। ठीक, तो ठीक इसी तरह मस्जिद के बाहर भी हम वालिदैन के लिए दुआ करें और उनके लिए या उन पर रहम करें। ठीक है, मस्जिद के बाहर भी हमारी ये कोशिश होनी चाहिए जैसे हम अंदर दुआ करें। ठीक है, तो नमाज में हम रब से कहते हैं कि या अल्लाह हम तुझी को रब मानते हैं, तेरी इबादत करते हैं। तो बाहर निकल कर ऐसा ना हो जब हम हालात ज़िंदगी में वापस जाएं तो थोड़ी बहुत रिश्वत ले लें। ठीक है, रिश्वत लेंगे तो गुजारा होगा, ऐसे गुजारा नहीं होगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, यानी कि ये हालत ज़माना जो है वो उसमें ज़रूरत तो पड़ती है। ठीक है, तो फिर ऐसा क्या किया जाए या रिश्वत ले ली जाए। ठीक है, तो वरना जो है फिर कारोबारी ज़िंदगी चलेगा नहीं या कारोबारी दुनिया जो है वो चलता नहीं है। ठीक है, तो ये फिर हमारी किसी की भी आज तक ऐसे जो है वो नमाज हमने गुज़िश्ता अरसे में जितनी भी अब तक पढ़ी है या पढ़ते आए हैं वो नमाज हमारी कायम नहीं हुई। ठीक है, इसीलिए। ठीक है, तो कायम ना होने की वजह जो है वो ये है। ठीक है, नमाज कायम होने का मतलब ये है कि नमाज में या नमाज में कहे हुए अल्फाज का इस्तेमाल जो है वो हम आम ज़िंदगी में जो है उन पे अमल करके ले आए। ठीक है, कि उनका अल्फाज का जो है इस्तेमाल आम ज़िंदगी में ऐसे हो जाए कि इतला के मुतलिक हो जाए। ठीक है, अगर आम ज़िंदगी में अल्फाज का इस्तेमाल जो है वो इतला के मुतलिक नहीं होता तो जान लें फिर के कहीं ना कहीं हमारी जो है कमी है या गड़बड़ है अभी तक। तो ये कभी ना कहना कि मैं जो अल्लाह से बात कर रहा हूँ या अल्लाह से बात कर रहा था वो तो ये बात ही नहीं थी। ठीक है, मुराद अल्लाह से बात और बंदों से बात में फ़र्क हो जाए। जब आप अल्लाह से मस्जिद के अंदर बात कर रहे हैं और बाहर उसके बंदों के साथ, इन दोनों में फ़र्क हो जाए, यानी हमारे किरदारों में अगर फ़र्क आ जाए,
میری آپ کی ادائیگی میں فرق نکل آیا تو سمجھ لیں نماز کبھی قائم نہیں ہوئی، ٹھیک ہے۔ تو جس کو قائم کرنے کا حکم اللہ جو قرآن میں حکم کر رہا ہے کہ نماز ایسے قائم کرنی ہے، ٹھیک ہے، جس کو قائم کرنے کا حکم اللہ قرآن میں کر رہا ہے، اور محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی بات آسان طریقے سے امت کو یا امت تک پہنچا گئے ہیں کہ نماز پڑھنی ایسے ہے، ٹھیک ہے۔ تو نماز قائم کرنے والے کا مطلب یہ ہے کہ ایسا بندہ مومن ہمیشہ ہمہ حال ہر وقت رب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روبرو رہتا ہے، ٹھیک ہے، مسجد کے اندر بھی اور مسجد کے باہر بھی، دونوں صورتوں میں کوئی فرق نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ جیسے جو ہے مراد جہاں بادشاہ سلامت نماز پڑھا ہو یا بادشاہ سلامت نے نماز پڑھی ہے، وہاں غلام بھی کھڑا ساتھ ہی آپ کے نماز پڑھ لے، ٹھیک ہے۔ محمود غزنوی کے ساتھ الیاس بھی کھڑا ہو کے نماز پڑھ لے، ٹھیک ہے۔ اگر مسجد کے اندر وہ ایک ہوئے ہیں تو باہر بھی ایک ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ مسجد میں غلام اور آقا دونوں ایک ہوں تو دونوں برابر کھڑے ہوں، تو باہر نکل کر اگر آقا یا غلام یا جو بادشاہ ہے وہ غلام سے یہ کہہ دے کہ شٹ اپ اینڈ گیٹ آؤٹ، تو پھر یہ جو ہے نماز قائم ہونے والی بات ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ نماز قائم کرنے والا جو اندر ایک ہو گیا ہے وہ باہر نکل کر بھی ایک ہی ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اگر مسجد کے اندر تیری سرکار ہے تو باہر بھی وہی سرکار ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ پھر ہی یہ کہہ سکیں گے ہم کہ تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، ٹھیک ہے۔ تو اس سرکار میں باہر بھی ایک جیسی ہونی چاہیے ہماری سرکار، ٹھیک ہے، حالت نماز میں اور حالات زندگی میں، ٹھیک ہے۔ جتنا بھی فاصلہ ہے وہ کم ہونا چاہیے، تو حالت کاروبار میں ہم نے وہ فاصلہ جو ہے وہ کم سے کم کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ لوگ جنہوں نے نماز قائم کی ہے ماضی میں، ان کے فاصلے جو ہیں وہ کم سے کم ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، بلکہ انہوں نے اتنا فاصلہ کم کر دیا کہ فاصلہ رہا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ہمارا حال جو ہے وہ اس وقت بہت برا ہے، اس وقت یعنی اصل اور نقل میں کوئی فرق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس زمانے میں اصل اور نقل میں فرق ختم ہو گیا ہے۔ ساری بات سے مراد یہ ہے کہ جب حالت نماز اور حالت کاروبار دونوں برابر ہو جائیں تو سمجھ جائیں نماز قائم ہو گئی ہے آپ کی، ٹھیک ہے۔ مثلاً ہم سب جو ہے اپنے والدین سے ڈرتے ہیں، اگر آپ واقعی ڈرتے ہیں تو پوچھا جائے یا پوچھا گیا کہتا ہے مجھے باپ سے ڈر لگتا ہے، تو کہا جائے باپ سامنے تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو آگے سے جواب آیا کہ ہاں میرا خیال ہے کہ وہ سامنے ابا جان نہیں تھے یا ہیں تو اس لیے ڈر گیا، ٹھیک۔ ایسے ہی جو اللہ کو حاضر جان کر ڈر جائے، اس کی نماز جو ہے وہ قائم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ بھی یہی بات کہہ رہا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ سے غائب میں ڈرتے ہیں، مراد یہی ہے، انہی لوگوں کی جو ہے رب بات کر رہے ہیں، یعنی وہ لوگ جو بالغائب ایمان لائے، ٹھیک ہے۔ تو ایسے ایمان والوں کی اللہ بات کر رہے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ وہ اس لیے ڈر رہے ہیں کہ دعوت گناہ تو ہے موجودہ زمانہ میں جیسے ہے، ٹھیک ہے، لیکن ایسے لوگ اللہ سے ڈر رہے ہیں پھر بھی، ٹھیک ہے۔ اللہ دیکھ رہا ہے، غائب پہ ایمان رکھا ہوا ہے انہوں نے، تو نماز جو ہے قائم ہو جاتی ہے، اور نماز قائم کر لینا پیغمبری شعبہ ہے، ٹھیک ہے، جو اصل اور لازمی بات سمجھنے کی ہے، ٹھیک ہے، کہ نماز قائم کر لینا جو وہ پیغمبری شعبہ ہے، ٹھیک ہے۔ ایک نبی علیہ السلام کو دعوت گناہ دی گئی، ٹھیک ہے، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ تم مجھے دعوت گناہ کیوں دے رہے ہو، ٹھیک ہے، یا یہ زمانہ ایسا ہے، ایسا نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ ان کا جواب کیا ہے، اس پہ غور کریں کہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قال معاذ اللہ، ٹھیک ہے، کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو دعوت گناہ کے وقت ہی میں اور آپ قال معاذ اللہ کی کہہ دیں تو گناہ قریب نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ گناہ کی دعوت کے باوجود گناہ نہ کریں تو نماز قائم ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو گنجائش موجود ہے اور موجود رہے گی، ٹھیک ہے، اور قدم قدم پہ جو ہے گناہ دعوت دے رہا ہوگا اور دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس زمانہ میں ہم بچ گئے اگر، تو میری اور آپ کی نماز قبول